अहद को पूरे रास्ते अजीब अजीब से ख्यालात आते रहे। वो ख्यालों को झिड़कता इसकी खैरियत की दुआ कर रहा था। वो मंजिल मकसूद तक पहुंचा, गाड़ी वजीहा के घर के बाहर खड़ी की और तेज़ी से उतर कर घर के दाखिली दरवाजे तक पहुंचा। दरवाज़ा खुला हुआ था। वो खौफजदा सा अंदर को दौड़ा। वजीहा वजीहा चिल्लाता पूरे घर में इसे तलाश करने लगा, मगर वो कहीं भी नहीं थी। वो कमरे से बाहर निकला, यूं ही किचन की तरफ से गुजरा, इसकी नज़र काउंटर की पुश्ती से झांकती गोरी सी कलाई पर पड़ी। इसकी हैरानी से आंखें फैली। वजी इसकी चीख बुलंद हुई। इसने दौड़ कर जाकर देखा, वजीहा बेजान जिस्म लिए वहाँ पड़ी थी। उसके चेहरे पे तेज़ाब यानी एसिड फेंक कर चेहरा बिगाड़ दिया गया था। वजीहा की हालत देखकर वो अपनी जगह मुंजमद रह गया। न जाने कितनी ही देर वो हैरान रहा था। इसी आलम में बर्फ़ का मुजस्मा बना खड़ा रहा। इलाके की मस्जिद में मुअज्जिन ने मगरिब की अजान देना शुरू की तो अहद के होश बहाल हुए। वो चीखे मार मार के रोता पंजों के बल बैठा और इसकी नाज से लिपट गया। ये क्या हो गया वजी, ये क्या हो गया? मैंने सोचा भी नहीं था मेरी वजह से दो मासूम लोग इस तरह मौत के घाट उतार दिए जाएंगे। मुझे माफ़ कर दो वजी, मुझे माफ़ कर दो। वो फूट फूट कर रो रहा था। मैं तुम्हारे और दादा के कातलों का बदला ज़रूर लूँगा। अब हर एक को हिसाब देना होगा। अचानक दरवाजे पे किसी ने दस्तक दी। अहद बुरी तरह से रो रहा था। 4-5 बार दस्तक हुई। फिर अहद रोते हुए उठा और दरवाजे तक आया। तुम कौन हो? उम्र रसीदा शख्स ने अहद को देखते ही नागवारी से पूछा। आपको किससे काम है? इसने हाथ की पुश्त से आंसू साफ किए। तुम बाहर आओ, तुम्हें बताता हूँ। मेरे घर में तो लड़की और इसका बूढ़ा दादा रहते थे, फिर तुम कौन हो? वो बेवजह अहद पे भड़क रहा था। अहद बिना कुछ कहे इसके साथ कुछ कदम चलकर बाहर आया। अंकल आप आराम से बात। अभी इसका फिक्रा मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि इसकी पुश्त पे देखते हुए वो शख्स सदमे से चिल्लाया, मेरा घर। इसकी आंखें हैरानी से फैली। अहद ने उसकी आंखों में आग के शोले उठते देखे तो चौंक कर पीछे मुड़ा। वजीहा का घर आग की लपेट में था। वजीहा, अहद सदमे से चिल्लाया। आसपास से गुजरते लोगों ने इसे रोक कर देखा। आग इतनी खामोशी से लग गई थी कि किसी को भनक तक नहीं लगी थी। मोहल्ले वाले जलते मकान के सामने खड़े सरगोशियां कर रहे थे। आग कैसे लगी हमें तो पता ही नहीं चला। घर में कोई था क्या? ये लड़का कौन है? इस भीड़ में बहुत सी आवाज़ें इसकी समाज से टकरा रही थी, मगर वो किसी को नहीं सुन रहा था। अहद ने दौड़कर अंदर जाना चाहा, मगर चंद लोगों ने आगे बढ़कर बमुश्किल उसे काबू में किया। आप अंदर कहाँ जा रहे हैं? जल जाएंगे। क्या कोई अंदर है? वो अपने आप को इन लोगों से आज़ाद करवाने की कोशिश कर रहा था। मुझे जाने दो, छोड़ दो मुझे, वो दीवानों की तरह चिल्ला रहा था। इश्क में गिरफ्तार अहद। मेरा घर जल गया, मेरा घर जल गया। उम्र रसीदा शख्स सर पे हाथ रखे रो रहा था। भड़कती आग को देखकर अहद के तन बदन में आग लग गई थी। वो बेबसों की तरह चिल्ला चिल्ला कर रो रहा था। इस इलाके के मकीनों ने देखा। सदमे में मुब्तला अहद रात देर तक इस तबाहशुदा मकान के सामने डेरा डाले बैठा रहा। अगली सुबह यहीं के मकीन जागे तो देखा वो अपने सर के बाल नोच रहा था। गुमान हुआ वो सदमे से जहनी तवाज़न खो बैठा है। हर राह चलते शख्स को इसकी जहनी कैफियत पे शक हो रहा था। अगर कोई इसके पास जाता तो वो पत्थर उठाकर इन्हें मारता। दीवाना अहद वाकई पागल दीवाना हो चुका था। इलाका मकीन बमुश्किल उसे पागल खाने छोड़ कर आए थे, मगर कुछ ही दिनों में वो न जाने कैसे वहाँ से भाग गया था। इसके वालिदैन, बहन, दोस्त, अहबाब, साथी, ऑफिसर्स, हर शख्स को अहद की इस हालत पे गहरा सदमा पहुँचा था। सयाम पागलों की तरह अहद को जगह जगह ढूंढता फिर रहा था। वो अल्लाह से कह रहा था, मुझसे बारी बारी मेरे दोस्त क्यों छीन रहे हैं? हमेशा साथ रहने वाले दोस्तों को किसकी बुरी नज़र लग गई है? पहले मुझसे तोशी छीन लिया, फिर सलीम, फिर अल्तमश की जुदाई में तकलीफ़ दी, और अब अहद की गुमशुदगी, पागलपन मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता। अल्लाह ताला प्लीज़ मुझ पर रहम करे। दोस्तों से जुदाई का गम मुझे ख़त्म कर डालेगा, मेरा दिल फट जाएगा, प्लीज़ रहम करें। वो नमाज के बाद दुआ में रो रहा था। वो अहद की हालत जानकर बिल्कुल भी यकीन नहीं कर पा रहा था, मगर यकीन तो करना ही था। आखिर सच तो सच ही होता है। इस्लामाबाद में माह जून ख़त्म हो चला था, मगर मिरहा की आंखों से ये पागल फ़कीर ओझल नहीं हुआ था। जुलाई के शुरू में बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका था। वो यूं ही दरख्त तले बैठा बारिश में भीगता रहता था। रात के दूसरे पहर भी आसमान बरस रहा था। मिरहा खाना खाकर टीवी लाउंज की खिड़की तक आई। बंद खिड़कियों पे बारिश की बूंदें ताड़ ताड़ पड़ रही थी। मिरहा ने देखा वो घुटनों के दरमियान सर दिए बैठा है। इससे फासले पे पड़ी खाने की प्लेट जो मिरहा कुछ देर पहले इसके पास रख कर आई थी, इसमें यूं ही खाना पड़ा बारिश के पानी से भीग रहा है। इसने न जाने क्यों खाना नहीं खाया था। ओहूँ मूडी फ़कीर कहकर वो पलटी। आज यहीं सोफ़े पे सो जाती हूँ। वो सोचते हुए सोफ़े तक आई। स्लीपर्स एक तरफ उतार कर सोने के लिए सोफ़े पर लेट गई थी। बारिश बिजली की गरज चमक के साथ
ताड़ ताड़ बरस रही थी। ऐसे में कूड़े दान ने देखा 2 हुलिये अपार्टमेंट की इमारत के दाखिली दरवाजे पे खड़े अंदर घुसने के लिए तैयार खड़े हैं। बारिश की बदौलत बिजली जा चुकी थी, लेकिन इमारत का ऑटोमेटिक जनरेटर स्टार्ट हो गया था। ऑटोमेटिक जनरेटर स्टार्ट होने के बाद जब कैमराज ऑन होते हैं, रिकॉर्डिंग 1 मिनट बाद स्टार्ट होती है, लेकिन इनके लिए अपनी मंजिल पे पहुंचने के लिए 1 मिनट ही काफ़ी था। वो फुर्ती से इमारत में घुसे और सीढ़ियां चढ़कर मतलूबा अपार्टमेंट के दरवाजे पे पहुंचे। दस्ताने वाले हाथ ने दरवाजे के लॉक में एक पिन घुसाई, हल्का सा झटका देकर घुमाई, एक क्लिक की आवाज़ आई और दरवाजे का लॉक खुल गया। दोनों दबे पांव अंदर दाखिल हुए। टीवी लाउंज में मदम सी बत्ती रोशन थी। दोनों नकाबपोश थे। स्याह जैकेट के नीचे स्याह रंग की ही पैंट नज़र आ रही थी। मिरहा औंधे मुंह सोफे पे लेटी थी। इसका एक हाथ नीचे ज़मीन पर लटका हुआ था। एक शख्स मिरहा पे पिस्तौल ताने खड़ा था, तो दूसरा दौड़कर इसके कमरे में चला गया। मिरहा को किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो इसने हौले से आंखें खोली, फिर बहुत ही चालाकी से हाथ सोफे के नीचे ले जाकर अपनी पिस्तौल पे गिरफ्त मजबूत करके उठाई और एकदम झटके से उठकर उसे टांग मारी। वो इस हमले के लिए तैयार नहीं था, सो बौखला कर पीछे को गिरा। कमरे में मौजूद शख्स ने कुछ ही देर में इसका पूरा कमरा उथल पुथल कर दिया था, मगर वो शय इसे नहीं मिली थी जो इसे मतलूब थी। वो गुस्से से कमरे से बाहर आया। मिरहा और अपने साथी को लड़ते देखकर फौरन मिरहा पे गोली चलाई। वो नीचे को झुकी और गोली दीवार में पेवस्त हो गई। इसी पल दूसरे शख्स ने मिरहा को मजबूती से कलाई से थाम कर सोफे पे धक्का दिया था। कौन हो तुम लोग? वो बुलंद आवाज़ से चिल्लाई थी। आवाज़ नीचे, वरना यहीं तेरी बोलती बंद कर देंगे। दोनों इस पे झुके खड़े थे। वो दस्तावेज़ात कहाँ हैं? कौन से जानबूझकर अनजान बनी थी? इनमें से एक शख्स ने मिरहा के गाल पे ज़ोरदार थप्पड़ मारा। हमारे सामने अदाकारी मत कर, तैश से वो गुर्राया था। मिरहा के लबों से खून की चंद बूंदें टपकी। बाहर बारिश की बूंदें भी मुसलसल आसमान से टपक रही थी। मिरहा ने उठना चाहा, मगर उन्होंने मजबूती से इसे पकड़ा हुआ था। अगर जान प्यारी है तो सच बता दे, वरना। और अगले ही लम्हे बिना आवाज़ के पिस्तौल से पिघला हुआ शीशा निकला और इनमें से एक की गर्दन में पेवस्त हो गया। मिरहा और दूसरे शख्स ने हैरत से दरवाजे की तरफ देखा। वहाँ भीगा हुआ पागल फ़कीर गंदे मंदे हुलिये में हाथ में पिस्तौल थामे खड़ा था। मिरहा की आंखें हैरानी से फैली। इससे पहले कि दूसरा शख्स कोई हरकत करता, मिरहा ने इसके पेट में टांग मारी। वो उसकी आवाज़ करता चंद कदम पीछे हटा था। पागल फ़कीर ने दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और फुर्ती से इस शख्स की जानिब बढ़ा। वो मिरहा पे गोली चलाने वाला था कि फ़कीर ने इससे पहले ही इसके सीने में गोलियां उतार दी। मिरहा ने लम्हा ज़ाया किए बगैर पागल फ़कीर की पुश्त पे पिस्तौल रखी। तुम रॉ के एजेंट हो? तुम भारत से मेरा पीछा करते यहाँ तक आए हो? ये तुम्हारे ही साथी थे ना? इन्हें मार कर अब मेरे सामने हीरो बन रहे हो? हाँ, वो गुस्से से चिल्ला रही थी। मिरहा को पता भी नहीं चला तब एक ही झटके में इसकी पिस्तौल इसके हाथ से निकलकर पागल फ़कीर के हाथों में आ गई थी। इसने मिरहा को पीछे धक्का दिया। वो धप से सोफे पे बैठी। कोई होशियारी मत करना वरना गोली मार दूंगा, कहते हुए डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ा। मिरहा ने गुस्से से तपिश आलूद चेहरे, घनी भुओं के दरमियान तंगी और इधर उधर से झांकती कुछ बालों की लेटों समेत खूनखार नज़रों से उसे देखा था। वो पानी से भरा जग उठाकर खाली गिलास में उंडेल रहा था। आधा गिलास भर कर गिलास लबों से लगाते ही घूंट घूंट पीने लगा था। वो बुत बनी कभी इसे देखती तो कभी इन 2 लाशों को। उसने आखिरी घूंट भरकर खाली गिलास वापस मेज़ पर रखा। कौन हो तुम? मिरहा ने सख्ती से पूछा। वो इसके सामने आ खड़ा हुआ। पहले मुझे बताने दो तुम कौन हो? मिरहा की अबरू भींची। तुम्हारा नाम मिरहा है? मिरहा उर्फ मनीषा। तुम कुछ अरसे से भारत में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। जब तुम कुछ ख़ास दस्तावेज़ात पाने में कामयाब हो गई तो इन्हें लेकर पाकिस्तान आ गई और तुम्हारा ताक़ुब करते रॉ के एजेंट भी यहाँ पहुँचे हैं। अब तुम्हारी जान को ख़तरा है। इससे पहले फिर से तुम पे हमला हो, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। मिस मिरहा दी ISI एजेंट। वो खामोश हुआ। मिरहा सोफे से उठी। बस यही जानते हो या और भी कुछ जानते हो? स्क्वाड्रन लीडर दाऊद और कैप्टन सयाम की छोटी बहन, तुम सवाल बहुत पूछती हो। अब जल्दी से दस्तावेज़ात उठाओ, हमें यहाँ से निकलना है। मिरहा बिना कोई जवाब दिए दौड़ कर कमरे में गई। दराज से पेचकस निकाला। विंडो AC जो चलता था इसके ढक्कन के स्क्रू खोलने लगी। फ़कीर इसके पीछे ही खड़ा था। माशाअल्लाह क्या जगह तलाश की है, ओले से बिड़बिड़ाया। मिरहा ने ढक्कन उतार कर ज़मीन पर रखा और अंदर से छोटा सा बैग निकाला जिसमें दस्तावेज़ात और चंद हार्ड ड्राइव्स थीं। अपना ज़रूरी सामान ले लो, हम वापस यहाँ नहीं आएंगे, मैं तब तक इन दोनों की तलाशी ले लूँ। वो बाहर चला गया था। मिरहा ने अलमारी में से बैग निकाल कर इसमें ज़रूरी अशिया और दस्तावेज़ात वाला छोटा बैग रखा। इसकी जिप बंद की और बैग उठाए बाहर आई। कुछ मिला? फ़कीर से पूछा जो गर्दन झुकाए मोबाइल पे मसरूफ़ था। हाँ, इसके शूज़ के हील में से मोबाइल मिला है। अब चलो। मोबाइल कमीज़ की जेब में रखकर बाहर का दरवाज़ा खोला। लेकिन तुम कौन हो?
جب سے فقیر کی آواز سنی تھی کچھ جانی پہچانی سے لگ رہی تھی۔ دل نے جس کا نام پکارا تھا، اس پہ دماغ نے کہا ارے تم پاگل ہو کیا، وہ اس حلیے میں تھوڑی ملے گا۔ میجر احد یوسف اسے دور سے سنائی دیا اور مرہا کو لگا وہ ابھی چکرا کر گر جائے گی۔ دل نے کہا میں نے ٹھیک پہچانا تھا، احد یوسف، بے رحم احد۔ سوچتے ہوئے اپارٹمنٹ سے باہر نکلی، اس کی پشت پہ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ بھارت، حیدرآباد، دکن۔ حیدرآباد دکن بھارت کا چوتھا بڑا شہر ہے۔ حیدرآباد شہر کو بھارت کا دوسرا صدر مقام بھی کہتے ہیں کیونکہ یہاں بھارتی صدر کی دوسری سرکاری رہائش گاہ ہے۔ حیدرآباد دکن اپنی سنہری تاریخ اور ثقافت کی وجہ سے مشہور ہے۔ اسے موتیوں اور مسلمان نظام بادشاہوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ یہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے۔ اردو اور تیلگو یہاں کی بولی جانے والی بڑی زبانیں ہیں۔ اس موجودہ دور میں انفارمیشن ٹیکنالوجی یعنی آئی ٹی اور بایو ٹیکنالوجی کا مرکز مانا جاتا ہے۔ حیدرآباد دکن برطانوی ہندوستان میں الگ ریاست تھی۔ یہاں اس کا اپنا سکہ رائج تھا، اپنی حکومت تھی، لیکن جب 7491 میں بھارتی حکومت قائم ہوئی تو انہوں نے دکن کی حکومت کو 8491 میں ایک فوجی ایکشن کے ذریعے ہندوستان میں شامل کر لیا۔ حیدرآباد دکن اردو تہذیب و تمدن، روایات، ادبی، ثقافتی اور مذہبی مرکز ہے۔ 4 مینار سے 5 کلومیٹر کی مسافت پہ اونچی پہاڑی چوٹی پہ شان سے کھڑے محل نما ہوٹل پہ سورج کی کرنیں ابھی جلوہ گر نہیں ہوئی تھی۔ سورج نکلنے سے پہلے ہی ملازموں کی فوج میٹھی نیند سے بیدار ہو کر اپنے اپنے کاموں میں جٹ گئی تھی۔ یہ اتنا خوبصورت محل تھا، گمان ہوتا تھا ساری دنیا ہی اس میں سما گئی ہے۔ خادموں کی فوج ہر وقت دوڑتی پھرتی تھی، پھر بھی اس محل کے کام ختم نہیں ہوتے تھے۔ محل کے ہر فلور کے ہر ایریا میں الگ الگ ملازموں کی فوج تعینات تھی اور ہر ڈپارٹمنٹ کے الگ الگ ہیڈ انچارج تھے، جسے بٹلر، ہوٹل مینیجر، اسٹاف کیپٹن، ہیڈ آف آل ڈپارٹمنٹس، سب کے الگ الگ عہدے تھے۔ سب اپنے فرائض بخوبی انجام دیتے تھے۔ پیلس کے وسیع و عریض کچن میں مہمانوں کے لیے نت نئے، ان کے ذوق کے مطابق مختلف قسم کے کھانے بن رہے تھے۔ آج یہاں بڑی بڑی سیاسی شخصیات تشریف لا رہی تھی۔ باریک ہیلز میں مقید پیر ٹک ٹک کرتے کچن میں داخل ہوئے۔ سلاد پلیٹ میں سجاتی شیف ہیلپر کی نظر بے اختیار اس کی جانب اٹھی۔ گہرے نیلے رنگ کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس، ڈائی شدہ بال اونچی پونی میں قید کیے، لائنز لگی بڑی بڑی آنکھیں کچن میں کام کرتے ملازموں کا جائزہ لے رہی تھی۔ آٹا گوندتے سست سے شیف کو دیکھتے ہوئے بے اختیار تیکھی ناک سکیڑی، لپ گلوز لگے ہونٹوں پہ موتی جیسے چمکتے دانت پیوست کرتے ہوئے گردن جھٹکی، گوری چٹی رنگت والی خوبصورت سی لڑکی ٹک ٹک کرتی استک آئی۔ شیف جو سستی سے آٹا گوندتے ہوئے نہ جانے کن خیالوں میں گم تھا، اسے یکدم اپنے قریب کھڑی دیکھ کر چونک کر جوں ہی 2 قدم پیچھے ہٹا، بیسن کا باؤل پکڑے پشت سے آتے ملازم سے ٹکرایا۔ باؤل ملازم کے ہاتھ سے ہوا میں اچھلا اور اگلے ہی پل شیف پہ بیسن کی برسات ہو گئی، جس پہ وہ بے اختیار کہکا لگا کر ہنسنے لگی۔ جب وہ ہنستی تھی اس کے گلابی گالوں پہ گہرے گڑھے بنتے تھے۔ اپنی غسیلی اور موڈی سپروائزر کو یوں ہنستے دیکھ کر سب کو ہنسنے کا موقع ملا اور کچن میں موجود شیف سمیت 15 ملازمین بھی کہکے لگا کر ہنسنے لگے تھے۔ سٹاپ! اس نے ہاتھ اٹھا کر سب کو خاموش ہونے کا کہا تھا۔ وہ سب اسی وقت یوں خاموش ہو گئے جیسے کبھی ہنسے ہی نہ ہوں۔ جلدی جلدی ہاتھ چلائیں، 10 بجے میٹنگ شروع ہو جائے گی اور میٹنگ ختم ہوتے ہی کھانا ڈائننگ ٹیبل پہ لگ جانا چاہیے۔ ڈائننگ روم کی ہیڈ انچارج اور شیفز کی سپروائزر ان کے سر پہ کھڑی روب سے حکم دے رہی تھی۔ یس میم، اجتماعی جواب آیا۔ اب اس کی نظریں سست شیف پہ جمی ہوئی تھیں۔ وہ اپنا سفید ایپرن جھاڑ رہے تھے۔ آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ پوچھتے ہوئے سینے پہ بازو لپیٹے۔ ادھر سے صفائی کروا دیں۔ زمین پہ بکھرے بیسن کی طرف اشارہ کیا اور چل کر کارنر والی کھڑکی کی طرف آ گئے۔ کھڑکی کا ایک پٹ کھلا تھا جہاں سے تحت نگاہ سرسبز باغ نظر آ رہا تھا۔ صبح کی چمکیلی دھوپ وسیع و عریض باغ پہ پھیلی تھی۔ وہ چل کر ان تک آئی۔ میں نے پوچھا آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے ان کی پشت پہ کھڑی تھی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کچن میں باقی ملازمین اپنے اپنے کام میں مصروف تھے، کوئی بھی انہیں نہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر آپ کچن میں کیوں آئے؟ سخت لہجے سے اس نے پوچھا۔ اتنی سختی سے نہ پیش آئے کرو، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں ہارٹ اٹیک ہی نہ ہو جائے۔ مڑ کر اس نے اسے دیکھا تھا۔ آپ اتنی جلدی نہیں مرنے لگے، اور ویسے بھی اگر میں سختی سے پیش نہ آؤں تو آپ لوگ اپنی منمانیاں کرتے پھریں گے اور اس پیلس کا نام ڈبو دیں گے۔ سختی سے اس نے کہا۔ تم ہنستی ہوئی اچھی لگتی ہو۔ ایک دم سے تھوڑی دیر پہلے والی اس کی ہنسی یاد آئی۔ لیکن مجھے آپ سست پڑتے ہرگز اچھے نہیں لگتے۔ وہ کھانے کو پڑی۔ عمر کا تقاضا ہے، بے چارگی سے اس نے کہا۔ آپ کی عمر کا خیال کرتی ہوں تبھی آپ کے مجھے تم کہنے پہ برا نہیں مناتی۔ اگر عمر کا خیال نہ ہوتا پھر کیا کرتی؟ مزے سے اس نے پوچھا۔
ہاتھ پاؤں باندھ کر تہہ خانے میں بند کر دیتی، بیچارے بھوکے چوہوں کا بھلا ہو جاتا۔ وہ بے اختیار اس کی باتوں پہ ہنس دیا۔ منیشا بٹیا، تمہاری یہی باتیں میرا دل موہ لیتی ہیں، تم مجھ سے جھگڑتی ہوئی بھی بہت اچھی لگتی ہو۔ وہ اب بھی ہنس رہے تھے، لیکن منیشا بٹیا کو بالکل ہنسی نہیں آ رہی تھی۔ آپ لڑائی والے کام کیوں کرتے ہیں؟ بڑھاپا آ گیا مگر خود کو اب بھی جوان سمجھتے ہیں؟ جوان بوڑھا آنکھیں گھما کر ادا سے اس نے کہا، اب اگر آپ سے کچھ الٹا سیدھا ہوا تو میں آپ کا لحاظ نہیں کروں گی۔ اب کیا کر دیا؟ پاس سے گزرتا دوسرا شیف بولا، کل جو آپ نے لذیذ کھانا بنایا تھا اس میں نمک کا پورا پیکٹ ڈال کر زہریلا انہوں نے ہی بنایا تھا۔ کیا؟ اس کی حیرانی سے آنکھیں پھیلیں۔ تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس کا گریبان پکڑنا چاہا مگر منیشا بیچ میں آ گئی۔ اپنا حساب بعد میں چکتا کرنا، ابھی جا کر کام کرو۔ وہ غصے سے بڑبڑاتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ منیشا نے سینے پہ بازو لپیٹے، ایسا کیوں کرتے ہو؟ میں نے کیا کیا؟ معصومیت سے اس نے پوچھا۔ آپ نے جان بوجھ کر پرسوں اس شیف کا سالن بھی گرایا تھا، پھر میٹھے میں چینی تیز کر دی تھی، رائتے کا دہی پھینک دیا تھا، اور کیا کیا حرکتیں گوائیں۔ آپ باز کیوں نہیں آتے؟ چلے آج آپ کو چوہوں کا دیدار کروائی دوں، بہت ہوا عمر کا لحاظ۔ منیشا بٹیا، میرا تم سے کوئی رشتہ نہیں تھا، مگر تب بھی تم نے میری عمر کے لحاظ میں ہی میری عمر کا لحاظ نہ کرنے والے آدمی کی بھرے بازار میں طبیعت صاف کی تھی۔ میں اس لمحے میں تم سے ملاقات کا آج بھی بے حد مشکور ہوں۔ تمہاری باتوں نے مجھے حوصلہ دیا تھا، ورنہ میرے اپنوں نے مجھے ملنے کے علاوہ اور کسی قابل نہیں چھوڑا تھا۔ انہوں نے اداس مسکراہٹ سے کہتے اپنا رخ پھر سے کھڑکی کی جانب موڑا۔ منیشا نے سر جھٹکا۔ سنجیدگی کا پھر سے دورہ پڑ گیا۔ اکرام نیازی حیدرآباد دکن کے مشہور ریسٹورنٹ کا مشہور شیف تھا، جس کے دیسی کھانے لوگوں کو اپنی انگلیاں چاٹنے پر مجبور کر دیتے تھے۔ اکرام نیازی کی 2 ہی بیٹیاں تھیں، ایک کی شادی ہو چکی تھی اور دوسری کالج کی طلبہ تھی، جو امتحان دینے کالج گئی اور پھر کبھی واپس نہیں لوٹی۔ سننے میں آیا تھا کسی نے اسے اغوا کر کے مار کر پھینک دیا ہے، مگر اکرام نیازی جس نے ہمیشہ عزت کمائی تھی، اس کی عزت شہرت سے حسد رکھنے والے رشتہ دار محلے دار سب گمان کر بیٹھے تھے وہ منہ کالا کر کے کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس کے کچھ عرصے بعد اکرام نیازی نے ہر طرح کی فاحشانہ باتیں، طعنے، الزامات سنے تھے، مگر وہ پھر بھی ثابت قدم رہا تھا۔ اسے یقین تھا اس کی بیٹی ایسا کوئی قدم نہیں اٹھا سکتی۔ اس نے مدد مانگنے کے لیے سرکاری دروازہ کھٹکھٹایا، مگر کہیں سے کوئی مدد نہ ملی، 2 بول تسلی کے نہ ملے۔ اگر کچھ ملا تو بس لوگوں کی جلی کٹی باتیں۔ اس شام وہ سلطان بازار کی ایک دکان پہ رسی لینے آیا تھا۔ رسی مانگنے پہ دکاندار نے پلٹ کر پوچھا، چچا میاں پنکھے سے لٹک کر مرنے کا ارادہ کر لیا ہے کیا؟ جس پہ رسی کے بل چیک کرتی لڑکی کے ہاتھ رکے۔ چونک کر دکاندار کو دیکھا۔ دکاندار اس کے تاثرات بھانپتے ہوئے بولا، میڈم جی، بیچارے کی بیٹی اپنی پریمی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، اپنے بوڑھے باپ کی لاج بھی نہیں رکھی۔ چچا میاں کو تو پہلے ہی مر جانا چاہیے تھا۔ خواہ لوگوں کی جلی کٹی باتیں سنتے رہے، مگر لگتا ہے اب ارادہ کر لیا ہے۔ اکرام نیازی کے جھریوں زدہ چہرے پہ آنسو پھسل رہے تھے۔ وہ لوگوں کو صفائی پیش کرتے کرتے تھک چکے تھے، اب بولنے کے قابل بھی نہیں رہے تھے۔ اپنی بکواس بند کرو، اگر ان کی بیٹی نے بوڑھے باپ کی لاج نہیں رکھی تو تم ہی اس بوڑھے شخص کی لاج رکھ لو، مگر نہیں، تم کیوں ایسا کرو گے؟ تم جیسے لوگوں کو دوسروں کے زخموں پہ نمک چھڑکنے میں بہت مزہ آتا ہے۔ اگر کسی کا غم نہیں بانٹ سکتے تو اس کے غم میں مزید اضافہ بھی مت کرو۔ یہ بوڑھا شخص تمہاری دکان پہ پیسوں سے رسی خریدنے آیا ہے، تمہاری جلی کٹی باتیں نہیں۔ شاید تم ہر گاہک کو ایسی جلی کٹی باتیں سناتے ہو، تبھی تمہاری دکان چھوڑ کر ہر دکان پہ گاہکوں کا رش ہے۔ لڑکی کی بات پہ دکاندار کے چہرے پر کڑوے تاثرات ابھرے تھے، جبکہ اکرام نیازی خاموشی سے آنسو بہاتے کہیں کھو چکا تھا اور وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں، تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔